अंकल ने जैसे ही मेरा हाथ पकड़ा, मेरे शरीर में बिजली सी दौड़ गई। फिर उन्होंने कुछ ऐसा मेरे साथ किया जिससे मेरे शरीर में काफी दर्द बढ़ गया। मेरा नाम सलमा है और मेरी उम्र 21 साल के आसपास है। वैसे तो मेरी माँ ने मुझे पढ़ाने लिखाने के लिए बहुत प्रेशर दिया था, लेकिन मैंने पढ़ाई पर ध्यान नहीं दिया और अपने दूर के अंकल के साथ यहाँ शहर में रहती हूँ। मम्मी भी कभी कभी आती जाती है, पर वह ज्यादातर गांव में रहती है। अंकल का एक बड़ा बेटा है, वह भी गांव में रहता है और अंकल यहाँ आंटी के साथ शहर में सिलाई का काम करते हैं। उनकी छोटी सी सिलाई की दुकान है। आंटी को थोड़ा कम दिखाई देता है, इसलिए अंकल मुझे यहाँ ले आए थे और मेरा सारा खर्चा वहीं देते हैं। महीने का वह 6,000 रुपये भी देते हैं ताकि गांव में मेरी माँ का खर्चा चल सके। मेरी आंटी थोड़ा सांवले रंग की है और उनकी एक आंख कमजोर है। शायद यही कारण है कि अंकल उन पर जरा सा ध्यान नहीं देते और इधर उधर ज्यादा मुंह मारते रहते हैं। कई बार हमने नोटिस किया है कि अंकल मेरी ओर देखते रहते हैं, पर मैं सोचती हूँ कि मैं उनके घर में रहती हूँ तो शायद ये इत्तेफाक हो। आज सुबह सुबह जैसे मैं चाय लेकर दुकान पर गई तो अंकल खाली बैठे हुए थे और दुकान पर कोई कस्टमर भी नहीं था। मुझे दुकान में से आता देख अंकल के चेहरे पर मुस्कान दौड़ आई और मोबाइल टेबल पर रखकर चाय का गिलास हाथ में ले लिया और पास में पड़े स्टॉल पर की तरफ इशारा करके बोले, अरे सलमा, बैठो ना। जब से मैं अंकल के घर आई थी तब से अंकल की नजर मेरे ऊपर थी। अब वह नजर किस टाइप की थी मैंने कभी नोटिस नहीं किया। उनके पास एक दूसरे घर में सलमान नाम का लड़का रहता था जो मेरी तरफ बहुत देखता था। मैं हमेशा उसको मन ही मन चाहती थी, पर अंकल के डर से मैं उससे कभी मिल नहीं पाई। मेरी अंकल के प्रति ऐसी कोई फीलिंग नहीं थी कि मैं अंकल को कुछ समझ सकूं और शायद मेरी ओर आकर्षित हो रहे थे। आज दुकान पर तो उन्होंने हद ही कर दी। चाय पीते हुए वह मुझसे कह रहे थे कि सलमा, तू तो जानती है कि तेरी आंटी देख नहीं सकती, इसलिए मुझे कभी उससे उस तरह का प्यार नसीब नहीं हुआ। मैंने दूसरी शादी करनी चाहिए, पर तेरे आने के बाद मैं उस बात को भी टाल दिया। मैं मन ही मन सोच रही थी कि अंकल आज लग रहा है नशे में है, जो अपने दिल की पूरी बात मुझे बता रहे हैं। मैंने बीच में उनके टोका कि अंकल, आप यह सब मुझसे क्यों कह रहे हैं? तो उन्होंने जवाब दिया, अरे पगली, एक तू ही तो है जिससे मैं अपने दिल की बात बता सकूं। वैसे भी मेरा कोई दोस्त नहीं है, तू ही तो है ना मेरी दोस्त। मुझे थोड़ी हंसी आई थी, थोड़ा गुस्सा भी आया था कि अंकल को क्या जवाब दूं, पर मैं चुप रही और वहीं पर बैठी रही। अंकल अपनी चेयर मेरी तरफ बढ़ा ली और वह ऐसे सट के बैठ गए जैसे उनकी बीवी हूं। अब तो वह मेरे बालों से खेल रहे थे। मुझे गुदगुदी सी हो रही थी और शर्म भी आ रही थी। मैंने यह काफी देर तक बर्दाश्त किया और नोटिस किया कि अंकल लग रहा है कुछ करके ही मानेंगे, इसलिए मैंने वहां से चल दिया कि अच्छा समझा और कुछ बहाना बनाकर वहां से निकल गए। अंकल बोले, रुको, चिल्लाते हुए, और मैं दुकान से बाहर निकल गई और घर पर पहुंचकर राहत की सांस ली। मैं आंगन में जाकर अपने चेहरे को धोया और वापस मुड़ी तो मैंने देखा कि गेट के बाहर सलमान जा रहा था। मैं ऐसे किसी काम के बहाने गेट से बाहर निकली और एक बार सलमान कहकर पुकारा। वह घूमकर मेरे पास आया और बोला, हाँ बोलो सलमा, क्या बात है, कोई दिक्कत है?
اس کے اس سوال کا جواب میرے پاس نہیں تھا۔ میری نظر جھکی ہوئی تھی اور وہ سمجھ گیا تھا۔ مطلب کچھ مجھے لائک کرتی ہو کیا؟ میں نے ہاں میں سر ہلایا۔ میں نے یہ وقت صحیح سمجھا۔ میرا جواب سن کر تھوڑا سا مسکرایا اور میرا ایک بازو پکڑ کر اپنے برآمدے میں لے گیا۔ وہاں پر 2 چیئر پڑی تھی۔ چیئر پر بیٹھتے ہوئے دوسری چیئر پر اشارہ کرتے ہوئے بولا، میں بھی تمہیں لائک کرتا ہوں، پر تمہارے انکل کے ڈر سے میں تمہاری طرف دیکھا بھی نہیں، لیکن آج میں محسوس کر پا رہا ہوں کہ کسی کے ڈر سے کیا کسی کو چاہا نہیں جائے گا، اس لیے آج میں بڑی ہمت کر کے تمہیں اپنے گھر پر لایا ہوں۔ سلمیٰ تھوڑا سا مسکرائی اور خوش بھی ہوئی۔ وہ تو یہی سب چاہتی تھی جو آج اس کے ساتھ ہو رہا تھا۔ سلمان گھر میں شاید کوئی نہیں تھا۔ شاید سب لوگ کسی کے برتھ ڈے پر کہیں گئے ہوئے تھے، اس لیے سلمان اکیلا تھا اور اسی بات کا بھرپور فائدہ اٹھا رہا تھا۔ اگلے پل سلمان کا ہاتھ میرے ہاتھ پر پڑ گیا اور میں سہر اٹھی۔ وہ مجھ سے پیار بھری نظروں سے دیکھ رہا تھا اور مجھ سے پیار کرنے کی فراق میں تھا۔ اس کی حرکتیں تیز ہو رہی تھی۔ اچانک میں سامنے گیٹ پر انکل کو کھڑا دیکھ کر دنگ رہ گئی اور شرم کے مارے نظریں نیچے کر دی۔ حرام خور، میرے گھر میں رہ کر تو یہ سب کرے گی؟ جس کے گھر ہم کبھی قدم نہیں رکھتے اس کے گھر تو یہ سب کرنے آئی ہے۔ انہوں نے زوردار تماچا سلمان کو جڑ دیا اور میرا بازو پکڑ کر باہر کھینچ لے آئے۔ مجھے کھینچتے ہوئے وہ گھر تک لائے اور اچانک چارپائی پر پٹک دیا۔ آنٹی بھی گھر پر نہیں تھی اور وہ چارپائی کے سرہانے بیٹھ کر بولے، دیکھ تو اس محلے میں کسی کے ساتھ کچھ بھی نہیں کر سکتی، اگر کرنا ہے تو آج جو اپنے گاؤں، تب میں تجھے کچھ کہا تھا کہ تو وہاں سے چلی آئی تھی اور وہی سب کرنے کے لیے کسی اور کے گھر چلی گئی۔ سلمان بہت چھچھورا لڑکا ہے، اگر تیری نزدیکیاں اس سے بڑھی تو کہیں کی نہیں رہے گی۔ انکل نے میرا ہاتھ اتنی تیزی سے پکڑ رکھا تھا کہ میرے ہاتھ میں درد کر رہا تھا اور ان کا دوسرا ہاتھ میرے گال پر بھی آ دھمکا۔ اب تو شاید زبردستی کرنے لگے تھے اور ان کی زبردستی سے مجھے تھوڑا تھوڑا مزہ بھی آ رہا تھا، اس لیے میں ان کی کسی بات کا بیروध نہیں کر پا رہی تھی، کیونکہ میں ان کے احساس مند تھی۔ پچھلے 5 سال سے انہوں نے مجھے ہر چیز دی تھی جس سے میرے گاؤں میں میرا خرچہ چلتا تھا۔ میں سلمان کو بھولنا صحیح سمجھا اور انکل کی ہر حرکت کو برداشت کرتی رہی۔ قریب 5 منٹ انکل میرے ساتھ وہ کھیل کھیلتے رہے جس کے لیے وہ کئی مہینوں سے بےتاب تھے اور مجھے بھی کافی اچھا لگا تھا۔ ایسے ہی کہانیاں سننے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہمارے ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر ضرور کریں۔ دھنیہ واد۔